वीडियो बनाइए सीधा कर दो। मुअज़्ज़ज़ मोतबर मुक़्तदर उलमाए अहले सुन्नत और इस नूरानी ईमानी इरफानी कुरानी हक़ानी महान मर्यादित सुशीलतायित सत्यायित भावनातायित प्रेमतायित योगतायित मनोरमतायित शबाब उपस्थित हमारे धार्मिक भाइयों, पर्दे में बैठ करके सुनने वाली धार्मिक माँ बहनें, छोटे छोटे शिशुओं, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिनके पास उसको छोड़ना चाहिए उनके पास आप छोड़े नहीं, जिनकी जरूरत वो है उनके पास ना छोड़ जाए। आप कहाँ जाए भाई साहब? ओ भाई साहब आइएगा ना, पक्का ना? बताइए 25 किलो को उठा के बैठे हुए हैं, वहाँ छोड़ के आते बिस्तर पे आराम करता। जिनको उसकी ज़रूरत है उनसे जुदा करके यहाँ ले आया है, उधर वो बेचैन इधर ये बेचैन। गलत बोल रहे हैं? अरे फोटो आप नहीं खींचिएगा, बेतरीके आप फोटो खींच रहे हैं भाई। इतना आप फोटो खींचे कि खींच खींच के लोगों को तबाह कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही अजमईन। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल मुईनुल मुबीनुल मकीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमीनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ज़मीन मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता। कुछ बोलना भी है, बोलिए ना सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। और मोहब्बत से बोलिए तो सुभान अल्लाह। भाई साहब उसको उठाइए तो हरी टोपी को उठाइए उसको। ए कल्लू अभी कहाँ जा रहा है? जग के रहो थोड़ी देर। ज़मीन मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता। और मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह और इश्क में डूब करके बोले सुभान अल्लाह। पूरी जिंदगी के साथ एक हाथ को फिजाओं में लहरा करके बोले सुभान अल्लाह। ज़मीन मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता। मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। और कोई नहीं मेरे पैगंबर के बराबर, यानी महबूबे खुदा सैयदे सरवर के बराबर। लाखों है जमाने में सिकंदर के बराबर, कोई नहीं मेरे आका तेरे नौकर के बराबर। एक मर्तबा रात को लगभग रात 11:30 से कांटा क्रॉस कर गया है। बड़े बड़े जलसों में 12 बजे के बाद आंख बंद डब्बा खुल जाता है ना। ये बहुत बड़ा जलसा नहीं है, मिनी प्रोग्राम है। हमसे पहले खतीबे लासानी फसीहुल लिसान तरीकुल बयान आलिम नबील फाजिल जलील, जिनके दामन को पकड़ के बहुत सारे शागिर्द मदरसे के मुदर्रिस हो गए। बोलिए ना सुभान अल्लाह। हमको कब्र में उतारिएगा तो बोलिएगा क्या इरादा लेके बैठे हैं? कब्रिस्तान पहुंचा के बोलिएगा सुभान अल्लाह। बोलिएगा, बोलिए मोहब्बत से सुभान अल्लाह। जिनके दामन को पकड़ के बहुत सारे तालिबे इल्म मस्जिद के इमाम हो गए, जिनका नामे नामी इसमें गिरामी हजरत अल्लामा मौलाना कारी गुलाम जिलानी समस्तीपुरी की जानदार शानदार पुरमाना पुरमग़ज़ खिताबत से आप तमामी हजरात मुस्तफीद हो चुके। हजरत चतुर्वेदी में भी 2-4 मिनट बोले हैं। हजरत के बोलने के बाद अब हमारी जरूरत तो है ही नहीं जी, मगर आपकी मोहब्बत में गिरफ्तार होकर 2-4 मिनट के लिए ये हल्का फुल्का 46 किलो 700 ग्राम का आदमी आपके रूबरू हाजिर हुआ है। बस 5 से 7 मिनट आप तमामी हजरात सपोर्ट करें।
الحمدللہ آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں منبر نور پہ ایک سے ایک نامور شخصیت جلوہ بار ہے. میں سبوں کے نام سے واقف نہیں مگر چند نام سے واقف ہے. ایک طرف مداح خیر الانام بلبل باغ مدینہ میرے رہنما جو سمستی پور کا پرانا چہرہ, بہت پرانی آواز, جن کا نام اس میں گرامی مداح خیر الانام حضرت یوسف رضا حیرت سمستی پوری, ان سے بھی آپ نے نعت مصطفیٰ سن کر کے اپنے قلوب و اذہان کو منور و مجلہ مزکہ مصفہ کیا. نقیب باوقار حضرت مولانا کلیم رضا صاحب کا کوئی جواب نہیں, ان سے بھی بار بار آپ ان کی نقابت سے مستفیض ہو رہے ہیں. ہم سے پہلے بھی قاری صاحب, قاری مراد علی صاحب اور قاری شمیم صاحب اللہ شاید یہی نام ہے, ان سے بھی آپ نے نعت مصطفیٰ سماعت کیا. ایک طرف صدر جلسہ حضرت مولانا عالم رضا صاحب قبلہ, وہ بھی اپنی جس پوسٹ پر وہ فائز ہے بخوبی انجام دے رہے ہیں. تمام تر امام صاحب قبلہ, تمام تر علماء اہل سنت تشریف فرما ہے. کن کن کا نام لوں, کن کن کو چھوڑ دو, جو ذرہ جہاں ہے وہی آفتاب ہے. ایک شعر پڑھ رہے ہیں, ذرا آپ کو چچا ادھر کیا دیکھ رہے ہیں, ہم کو نہ دیکھیے, ہم کم سن رہے ہیں کا, ہم تو ملا جلا کے ٹھیک ٹھاک نا دیکھنے میں لگ رہا ہے نا ٹھیک ٹھاک, تو ہم کو نہ دیکھیے آپ, ان کو کلو پرسوں دیکھ لیجئے گا ہے نا, ہم تھوڑے بار بار آپ کو ملیں گے. جو وشنو یش کے بیٹے ہیں سمتی ماں کے دلارے ہیں, اور محبت سے بولیے سبحان اللہ, اور عشق میں ڈوب کر کے بولے سبحان اللہ. ایسا لگے کہ جلسہ ابھی شروع ہو رہا ہے پوری زندگی کے ساتھ. جن کے پاس ایک ہاتھ سلامت ہے ایک ہاتھ کو اٹھائیے گا, جن کے پاس دونوں ہاتھ سلامت ہیں دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کے مدینے والے آقا کے نام پہ بولیے یا رسول اللہ, اور ایک مرتبہ محبت سے بولیے یا رسول اللہ. کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے, اور آپ ہاتھ یہ سوچ کر کے اٹھانے سے گریز نہ کیجیے گا. ایک بھائی جنت ریڈی آج حاویڈی کی دھرتی میں میرے ہاتھ کو اٹھا رہا ہے, ان کے بولنے پہ ہم اپنے ہاتھ کو کیوں اٹھائیں, ہاتھ اٹھانے سے ہمیں کوئی فائدہ کیوں ملے گا. ابھی ملک بھارت میں الیکشن کا دور چل رہا ہے, الیکشن کا سمے چل رہا ہے, ہر پارٹی کے لوگ اپنے اپنے پارٹی کا پرچار کر رہے ہیں. کوئی جے ڈی یو کا پرچار کر رہا ہے, کوئی آر جے ڈی کا پرچار کر رہا ہے, کوئی سپا بسپا کا پرچار کر رہا ہے, کوئی بی جے پی کا پرچار کر رہا ہے. ہر ایک لوگ کسی نہ کسی پارٹی کے نام پہ ہاتھ کو اٹھا رہے ہیں. کوئی جے ڈی یو کے نام پہ ہاتھ کو اٹھا رہا ہے, کوئی آر جے ڈی کے نام پہ ہاتھ کو اٹھا رہا ہے, کوئی بی جے پی کے نام پہ ہاتھ کو اٹھا رہا ہے. مگر حاویڈی کے دیالو سنی مسلمانوں, پوائنٹ بھی نوٹڈ مائی فرینڈز, مائنڈ کو ہاتھ ہی رکھے گا. آج ہر ایک پارٹی کے نام پہ ہر ایک لوگ ہاتھ کو اٹھاتے ہیں, مگر مائنڈ کو ہاتھ ہی رکھے گا. جو ہاتھ اس زمین پر کسی دنیا دار نیتا کے نام پہ اٹھتا ہے, اس ہاتھ کی زندگی بھر حفاظت ہو یا نہیں ہو, رکشا ہو یا نہیں ہو, اس بات کی کوئی گارنٹی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. مگر جو ہاتھ اس زمین پر کسی دنیا دار نیتا کے نام پہ نہیں بلکہ حضرت آمنہ کے بیٹا کے نام پہ اٹھتا ہے, اس ہاتھ میں زندگی بھر کوئی بیماری نہیں ہوتی ہے. اس ہاتھ کے اٹھنے کے معجزہ کے رکشا کو امام اہل سنت فخر سنی و سمن آیت من آیت اللہ اچھے رضا سچے رضا ہم سب کے رضا شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے اس پرکار کھینچا ہے کہ ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا. سارے موجے سخاوت کو لاکھوں سلام. کاش معاشرے میں جب ان کی آمد ہو جیسا ان کی شوکت کو لاکھوں سلام. محبت سے بولے یا رسول اللہ, اور محبت سے بولے یا رسول اللہ. بھیا السلام علیکم. اب کیا مول ہے, کلیجہ پھاڑ کے اتنی باہر کر لیا تھا, بتائیے. دیکھیے بڑا موبائل لے کے موبائل میں دیکھ رہے ہیں, آپ ہم کو کیا دیکھیے گا. عجیب ٹینشن ہے. کلو بھائی شادی ہوئی تو بولیے نا, ہے یا نا ہو گئی ہے, بال بچہ ہے, بیٹا بیٹی دونوں ہے ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے بیٹے کو حافظ قرآن بنا دے. کیا آپ لوگ آمین نہیں بولیے گا, کیا دشمنی ہے ان سے, ان کا بیٹا حافظ بن جائے گا تو آپ کو تکلیف ہے بھائی.
बुलंद आवाज से आमीन बोलिए। जो विष्णु यश के बेटे हैं, सुमति माँ के दुलारे हैं, जो जीवन अपनी खजूरों की चटाई पर गुजारे हैं, और दिया आदेश जिसने एक ही मालिक की भक्ति का, वही अंतिम महाऋषि है शहर मक्का में पधारे हैं, वही अंतिम महाऋषि है शहर मक्का में पधारे हैं। हावेटी के दयालु जयालु मुसलमानों, एक मर्तबा जिनको जो दरूद पाक याद है पढ़े बाबा से बुलंद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना शफीअना हबीबना तबीबना कुलूबना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम वसलातु वसलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हर लोग यहाँ अपने अपने काम के लिए आए हैं। हमसे पहले खतीब लासानी ने भरपूर मुदल्लल मुफस्सल बयान फरमा दिया निकाह के हवाले से, है ना हुजूर? हाँ, हमारे नाम के लास्ट में चतुर्वेदी लगा है, समय आधे घंटे का है ना, तो हम उधर रुक नहीं करना चाहते हैं, जिसके लिए हम बुलाए गए हैं। हम अपने काम में मसरूफ होने की कोशिश करते हैं। अगर आपकी इजाज़त हो तो 2-4 संस्कृत का श्लोक पढ़ दिया जाए। बोलिए ना, है ना? टेंशन में काहे है? चाहे जबान जो भी हो, भाषा जो भी हो, लैंग्वेज जो भी हो, बोलने की शैली जो भी हो, मगर जिक्र मेरे मुस्तफ़ा का होना चाहिए। सुभान अल्लाह। संस्कृत पढ़े, इजाजत है? इजाजत है? कितने लोग सुनना नहीं चाहते हैं? हाँ, जितने लोग सुनना चाहते हैं हाथ को उठा के बोलिए या रसूल अल्लाह, और मोहब्बत से बोलिए या रसूल अल्लाह, और मोहब्बत से बोल दीजिए या रसूल अल्लाह। यदा यदा ये धर्मस्य है, यदा यदा ये गर्ष है, यदा यदा ये पुण्यमात्मा आगतम बहुतलम स्वागतम मंगलम स्वागतम स्वागतम हे नबी मंगलम दुर्धरम सुखकरम जीवनम मंगलम मंगलम हे नबी हे शफी मंगलम मंगलम कारणम सर्जनम मंगलम मंगलम वैभवम दाता प्राणमहि मंगलम मंगलम आवना बहु मंगलम मंगलम हरिमा सुदी मंगलम तम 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 बलिदान वो मंगलम विश्वात्मो कोटि कोटि प्रणाम मस्तक सकल प्रजाजनम हे दीन बंधु ध्यान की अभिनंदनम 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 सुस्वागतम हे शाहे रबी अव्वलम जन्म तिथि मुहम्मदम प्रतिभा अर्बुदवा की प्रतिमा सुंदरम तीर्थ रूपम स्वर्गशम मक्का नगर अति पावनम पुण्य बिंदु शोभित भरुआदि ज्योति जन्म स्थलम सर्वजन आराध्य प्रिय तैबा नगर शुभ शाहितम सूर्य जिम कर प्रकाशित चिर मनोहर मंगलम स्वर मनोहर शीतलम छवि मोहि प्रिय दर्शनम दानी ब्रह्मा विरु करुणानिधि पुरुषो लहालम लहा महालम महा महानतम महा शांत्यम महा सुंदरम महा जाको चाकु धारम ला इलाहा इल्लल्लाह हिरने पापम इल्ला लम्मा परम पिरम जन्म बैकुल प्राप्ति तु जपो धावे मुहम्मदम मंगलम महा संबल ग्राम मुक्ष है परमात्मा शहे महात्मना भगवान विष्णु कल की प्रादुर्वशयति सुमतियम विष्णु यशम गर्माधातीय विश्वात्मो नमः अज्ञान हेतु कृत मोमदान अंधकार विनाशम विधायक हेत हेतु कह विवेक हेत सिरंतरे मलेश आचार है हयात है महामत सुशाक है समन्वित संतोषम महा अर्थम महा बलवतम महा मनोरम महा सत्यदम महा सुशीलम महा जगत्पतियम महा जगसुशीलम महा जगदीयारम महा जगदीपम महा जगप्रारूपम महा रामदम महा सुमतियम महा विष्णुयशम महा शंबलग्रामम महा इश्क़े मुस्तफा में बोलिए सुभान अल्लाह। ठीक लगा? कपार गाय डुला रहे 50 किलो के 5 ग्राम के सामान को नहीं हिला सकते हैं। अजीब टेंशन है। इस गर्दन में 370 वेन है, कपार डुला रहे, हल्का दाएं बाएं हुआ पूरी लैब चौपट है। जिंदगी भर आयुर्वेद एलोपैथ खा खा के हिंदुस्तान से कब्रिस्तान चले जाइएगा, ठीक होने को ना है। इसलिए जबान हिला के काम चलाइए। ठीक लगा? यही सब तो ठीक लगता है जी। अच्छा, अभी हजरत बताए निकाह में वाजिब कितना है? किसी से पूछ दे, उधर जवान से कोई बता पाएगा? याद नहीं है। इसे बात थोड़े समझ में आती। कलेजा फाड़ के बेचारे कलेजी सुखा लिए अपना।
غلط بول رہا ہے، غلط. ان کی باڈی کو دیکھیے آپ اور ان کی عمر کو دیکھیے. ان کی عمر کے لوگ 90 کلو 95 کلو کے ہیں. رات بھر گاڑی چلاتے ہیں، سفر کرتے ہیں کس اپنے لیے؟ ہاں، ہم کسی کو دے رہے ہیں 5000 روپیہ، ذرا یہاں سے مدھوبنی جے نگر جا کے دکھائے بائک سے رات میں جائے گا. مگر قوم کے درد کو سینے میں بسائے ہیں. جب رات کو رات نہ سمجھتے ہیں، دن کو دن نہ سمجھتے ہیں، نیند کو قربان کر کے آپ کو راہ راست پر لانے کے لیے اپنے نیند کی قربانی دے کر جان کی پرواہ کیے بغیر آپ کے قریب آ کر کے اپنے پھیپھڑے کے پانی کو سکھاتے ہیں، کلیجے کے پانی کو سکھاتے ہیں. آپ کو ہونا تو یہ چاہیے تھا، آپ کے اندر سمجھ تو یہ ہونی چاہیے تھی کہ آپ علماء کی بات کو فالو کریں، اپنے نہان خانہ قلب کی تختی پہ آپ نوٹ کرنے کی کوشش کریں. حضرت نوازے ہیں ماشاء اللہ. حضرت نے دیا ہے، قسم خدا کی حضرت دیتے نہیں ہیں مگر دیے ہیں. آج بہت زمانے کے بعد ہم کو نوازے ہیں. حضرت کے سامنے 10-15 تقریر ہم بول دیے ہیں مگر پہلی بار حضرت نوازے ہیں. آج حضرت کے اس 10 روپے کو ہم اپنے سینے سے لگا کر کے رکھیں گے اور کوشش کریں گے کہ اس پیسے کو ہم جلدی خرچ نہیں کریں. کوشش کریں گے، خرچ ہو جائے تو الگ اتفاق ہے مگر کوشش کریں گے. اچھا، جو منتر پڑھے ترجمہ کریں ہم، بولے نا بھائی، محبت سے بولیے. پیچھے والے سناوے مانا، ذرا محبت سے بولیے علماء کے نام پہ سبحان اللہ. ایک مرتبہ اپنے اپنے ابا کے نام پہ سبحان اللہ. آگتم بہودلم سواگتم منگلم، سواگتم سواگتم ہے ربی منگلم، دکھرم سکرم جیونم منگلم، منگلم ہے ربی ہے شفی منگلم، منگلم کارنم سرجنم منگلم، منگلم ویبھوم داتا پران مہی منگلم، منگلم آمنا بہو منگلم، منگلم حلیمہ سدی منگلم. مانا سنیے مانا، آ گئے مصطفیٰ، آ گئے مصطفیٰ، انقلاب آ گیا، کنکروں کو بھی طرز خطاب آ گیا. اس کو پی کے کبھی بہ کے نہیں رند، میرا ساقی بولے کہ شراب آ گیا. آگے ترجمہ سنیے. سب سے اعلیٰ و اولیٰ ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، جن کے طلبوں کا دھوون ہے آب حیات، ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی. اور سب چمک والے تو اجلوں میں چمکا کیے، اندر شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. محبت سے بولیے سبحان اللہ، سبحان اللہ سے بولیے سبحان اللہ، سبحان اللہ. بات بتائیے، آدھا گھنٹے کا سمے ہے، بہت کام کرنا ہے. سبحان اللہ. 15 منٹ 20 منٹ ہو گیا ہے، اب 10 منٹ بچا ہے اونلی فور. ہاں، جو سمے ملا ہے اس سے 1 منٹ نہ آگے بڑھے گا نہ پیچھے ہم ختم کرنے والے ہیں. اب مائنڈ کو حاصل رکھیے مسلمانوں. ہندو دھرم میں 4 مہان پستک، کتنا؟ زور سے بولیے نا، وہ کھول کے بولیے. 4 مہان پستک، 18 قرآن. 4 مہان پستک، 18 قرآن، رگ وید، شام وید، اتھر وید، یجر وید. یہ مہان پستک ہندو دھرم کے لوگ اس کتاب کو وہ لوگ آکاشیہ گرنتھ مانتے ہیں، وہ لوگ مانتے ہیں. 18 قرآن، پدم قرآن، بھوشن قرآن، شیو قرآن، اشکند قرآن، مارکنڈیہ قرآن، دودیہ قرآن، برہما قرآن، لنگ قرآن، بھاگوت مہان قرآن، اگنی قرآن، وشنو قرآن، رام چرتر مانس، کبیر بیجک، تلسی، رامائن، اپنشد. یہ تمام تر کتابیں ہیں مگر قربان جائیے اللہ اللہ، اس کے دھرم کی جتنی بھی مہان کتاب ہے، اس مہان کتاب کے ادھیائے کو جب پلٹیے گا، تو اس ادھیائے میں کسی دنیا دار کے پرشنسا کو نہ دیکھیے گا بلکہ مدینے کے تاجدار کا پرشنسا نظر آئے گا. سبحان اللہ. اب مائنڈ کو حاصل کیجئے. دنیا میں مذہب کی کوئی کمی نہیں ہے، انیک مذہب ہے. دنیا میں مذہب کی کوئی کمی نہیں ہے، انیک مذہب ہے. مگر دنیا کے تمام مذہبوں کو اگر آپ ترازو کے ایک پلے پہ رکھ رہے ہیں اور ایک طرف مذہب اسلام کو اگر آپ ترازو کے دوسرے پلے پہ رکھ رہے ہیں، تب آپ وزن کے لیے اٹھائیں گے تو دنیا کے تمام دھرموں کا پلہ ہلکا پڑتا نظر آئے گا. مذہب اسلام کا پلہ دنیا کے تمام دھرموں پہ بھاری پڑتا ہوا نظر آئے گا. یہ تو دھرم کی بات ہے. جب انیک دھرم ہے تو بہت ساری کتابیں بھی ہے، رگ وید بھی ہے، شام وید بھی ہے، اتھر وید بھی ہے، یجر وید بھی ہے، پدم قرآن بھی ہے، بھوشن قرآن بھی ہے، شیو قرآن، اشکند قرآن، مارکنڈیہ قرآن، دودیہ قرآن، برہما قرآن، لنگ قرآن، بھاگوت مہان قرآن، اگنی قرآن، وشنو قرآن، رام چرتر مانس، کبیر بیجک، تلسی، رامائن، اپنشد. حاصل کلام دنیا میں جتنی بھی دھرم ہے، تمام دھرموں کی تمام کتابوں کو ایک جگہ جمع کیا جائے اور ایک جگہ جمع کر کے ترازو کے ایک پلے پہ دنیا کے تمام دھرموں کی کتابوں کو رکھا جائے اور ایک طرف مذہب اسلام کی اتم کتاب، سروتم کتاب، مہان کتاب، مریادہ والی کتاب، سمان والی کتاب، قرآن کریم کے 30 پارہ کی بات ہم نہیں کر رہے ہیں یا ایک
کر رہے ہیں، بلکہ قرآن کریم کے ایک چھوٹے سے آیت کو ترازو کے دوسرے پلے پہ رکھا جائے، ایک طرف دنیا کے تمام دھرموں کی تمام کتابیں، ایک طرف قرآن کریم کی ایک آیت، تب آپ وزن کو اٹھائیں گے تو دنیا کی تمام کتابوں کا پلہ ہلکا پڑتا نظر آئے گا، قرآن کریم کی ایک آیت کا پلہ دنیا کی تمام کتابوں کو بھاری پڑتا ہوا نظر آئے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سنت مصطفیٰ کانفرنس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندہ باد زندہ باد۔ کیا نام ہے بھیا؟ محمد فریاد علی۔ علی محمد فیاض علی، ماشاء اللہ۔ اسے کو بھیا سب دے دیا بڑکا لے تھے، خیر یہ 20 روپیہ دینے کے سب کے اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں 1 سال بڑھا دے۔ اس سے زیادہ اگر آگے کی دعا چاہیے تو پھر دوبارہ آئیں گے، ایک سے ایک دعا اسٹاک میں ہے، اگر آپ کو شک ہو تو ٹرائی مار کے دیکھیے آپ بھی۔ اب آئے ذہن کو قریب کریں تیزی میں، 5 سے 7 منٹ بچا ہے، ایک شلوک کا ترجمہ کر دیتے ہیں۔ اچھا ایک بات بتائیے، یہاں پہ کتنے لوگ ہیں مجمع میں جن کو جنت میں جانے کی خواہش ہے؟ اٹھائیے نا، جانا ہے نا؟ خوب جلسے میں نعرہ لگاتے ہیں، نعرہ تکبیر، غوث کا دامن، خواجہ کا دامن، محبوب الہی کا دامن، حسین کا دامن، علی کا دامن۔ ہاں علی کا دامن نہیں چھوڑیں گے، حسین کا دامن نہیں چھوڑیں گے، غوث اعظم کا دامن نہیں چھوڑیں گے۔ آپ نے پکڑا ہے جو چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں؟ ارے چھوڑنے کی بات تو وہ کرتا ہے جو پہلے دامن کو پکڑتا ہے، اور جو دامن پکڑے گا وہ داڑھی کٹا کے مڑیا میں ڈالے گا۔ بولیے نا بھائی نا، 3 منزلہ مسجد بن گئی ہے یہاں، عشاء میں 5 نمازی نہیں ہے، آپ نے غوث اعظم کے دامن کو پکڑا ہے۔ شادی ہوئی، شادی کے بعد 6 مہینہ جیسے گزرا، مائی کو لتیاتے ہیں، مائی کو گلیاتے ہیں، باپ کو تماشا دکھلاتے ہیں، کہتے ہیں غوث اعظم کا دامن نہیں چھوڑیں گے۔ شادی ہو کو پٹاخہ پہ پٹاخہ چھوڑتے ہیں، آگے گانا پیچھے گانا، بیچ میں پھنساتے ہیں مولانا لوگوں کو، کہتے ہیں غوث اعظم کا دامن نہیں چھوڑیں گے۔ بیٹے کی آج کل کوئی باپ اپنے بیٹے کو جوان کرتا ہے تو غریب بیٹی کے باپ کے بدولت جوان کرتا ہے کہ ہم اپنے بیٹے کو اگر 2 4 5 کلاس یا 10 کلاس میٹرک تک کروا دیتے ہیں تو یہ جو بیٹے کے اوپر ہم خرچ کر رہے ہیں، یہ خرچ کیا ہوا روپیہ غریب بیٹی کے باپ سے وصولیں گے۔ یہ نیت رکھ کر کے ہر ایک باپ، یہ نیت رکھ کر کے بہت سارے باپ، میں ہر ایک کی بات نہیں کر رہا، بہت سارے بیٹے کے باپ اپنے بیٹے کو تعلیم حاصل کرواتے ہیں۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ غوث اعظم کے دامن کو ہم نہیں چھوڑیں گے۔ آپ نے پکڑا کہا جو چھوڑنے کی بات کر رہے ہیں؟ آج معاشرے کی حالت یہ ہے، 8 لاکھ سے علامہ نے کہا نا، آج ہماری بیٹیاں مرتد ہو رہی ہے، 8 لاکھ سے زیادہ ہماری بیٹیاں مرتد ہو گئی ہے، ان میں سب سے زیادہ شہر بریلی کی بیٹیاں ہیں۔ ذرا آپ سے ہم پوچھنا چاہتے ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار مولانا عالم صاحب، اس کا ذمہ دار خطیب لاسانی علامہ غلام جیلانی برکاتی صاحب؟ نہیں مسلمانوں، اس کے ذمہ دار آپ ہیں، اس کے ذمہ دار آپ ہیں۔ آپ نے نکاح کو اتنا بھاری کر دیا ہے کہ کسی غریب بیٹی کے باپ، کسی غریب باپ کے بیٹی کی عمر 30 سال ہو جا رہی ہے، آپ 5 لاکھ ڈیمانڈ کرتے ہیں، 4 لاکھ ڈیمانڈ کرتے ہیں، 3 لاکھ کا مطالبہ کرتے ہیں، پلسر آپ ڈیمانڈ کرتے ہیں، اپاچی آپ ڈیمانڈ کرتے ہیں، بلیٹ آپ ڈیمانڈ کرتے ہیں۔ اس غریب باپ کے، اس غریب بیٹی کے باپ کے پاس 5 لاکھ دینے کی حیثیت نہ ہے، پلسر اپاچی بلیٹ دینے کی حیثیت نہ ہے۔ اس غریب باپ کے بیٹی کی عمر 30 سال سے آگے بڑھ جاتی ہے، 32 سال، 35 سال، 40 سال ہو جاتی ہے، مگر اس غریب باپ کے بیٹی کی شادی نہ ہو پاتی ہے۔ ذرا ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ پھر آپ کہتے ہیں کہ غوث اعظم کے دامن کو نہیں چھوڑیں گے، پھر آپ کہتے ہیں کہ حسین کے دامن کو ہم نہ چھوڑیں گے۔ وہ حاویری کے دیانو چالو مسلمانوں، آپ کا بھائی اقبال احمد آپ سے پرشن کرنا چاہتا ہے، آپ جس نام سے نبی کے نام، جس منہ سے نبی کے نام کا نعرہ لگاتے ہیں، آپ اسی منہ سے غریب بیٹی کے باپ سے آپ کیش کا مطالبہ کرتے ہیں، آپ ڈیمانڈ کرتے ہیں۔ ذرا سوچے نا آپ، ذرا سوچے نا، یہی صورت لے کر کے کل آپ حشر کے میدان میں اس صورت کو نبی کے سامنے آپ کیسے دکھا پائیں گے؟ یہ صورت لے کر کے آمنہ کے لال کے سامنے آپ کیسے کھڑے ہو پائیں گے؟ ذرا سوچے۔ اس لیے حاویری کے دیانو چالو مسلمانوں، آپ کا بھائی اقبال احمد آپ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہے۔ اگر آپ دنیا قبر اور حشر میں سرخرو ہونا چاہتے ہیں، سرخرو بن کے دکھنا چاہتے ہیں، تو آج سے آپ نبی کی آئیڈیل کو اپنی زندگی میں اپنا لیجئے۔ قسم خدا کی، اگر آپ نے نبی کی آئیڈیل کو اپنی زندگی میں اپنا لیا تو جب تک آپ ہندوستان میں رہیں گے، یہاں بھی کامیاب
खराब लग रहा है, खत्म करें? नहीं बहुत अच्छा लग रहा है। टाइम हो गया, नहीं, ऊपर नहीं। 4 मिनट और, 4 मिनट झेल लीजिएगा ना, 20 मिनट और। सदर जनता का क्या हुक्म है उसका? आप जब तक हुक्म न देंगे तब तक हम बढ़ेंगे ना। बोले 10 मिनट और, 10 मिनट इजाजत है? इजाजत है? मोहब्बत से बोलिए सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जहाँ जन्नत की बात है फौरन, हाँ ये मेरा जो जवान है नहीं, मेरा जवान देख रहे हैं, वो भी देखिए, सब आइडियल है। इधर तुम काहे देख रहा है? हम बुजुर्गों को दिखवा रहे हैं। ये जवान लोग तो अलग दावा करता है कि हम जन्नती मुसलमान हैं। ये जन्नत में जाना इतना आसान है? हाँ, जलसे में आया है मिलाद मुस्तफा में, पूछे पाक है कि ना पाक है, वो ठिकाना नहीं है। हाँ, पूरी जिम्मेदारी से बोल रहे हैं। हाँ, दावा जन्नत में जाने का, एक टाइम नमाज नहीं पढ़ता, इतना टाइट पैंट पहन करके रोड पे चलता है, इतना टाइट पैंट पहन करके कि देखने के बाद पता नहीं चलता है कि पहन के सिलाया कि सिला के पहना। जींस पैंट को 42 जगह फाड़ के पहनता है, देखने के बाद ऐसा लगता है कि ससुराल से चंदा मांग करके पैंट पहने हुआ। जुमा के दिन टाइट पैंट पहन करके जुमा की नमाज़ें दोबारा अदा करने जाता, इतना टाइट पैंट पहन करके जाता है कि जैसे रुकू में जाता है। रुकू समझते हैं ना? सोने को कहते हैं। किसको कहते हैं? सोने को कहते हैं रुकू। इस मुसलमान का खबर में क्या होगा? रुकू का पता नहीं, रुकू किसको कहते हैं? झुकने को रुकू कहते हैं। इतना टाइट पैंट पहन करके रुकू में जाता है कि जैसे रुकू में जाता है तो पीछे से पूरे दमदम का एयरपोर्ट नजर आता है। ये तशहुद में सही से बैठ नहीं पाता है टाइट पैंट पहनने की वजह से। जरा आप अंदाजा करें, जब ये मस्जिद में 3x4 की जगह में सही से नहीं बैठ पाता है तो इस्तिंजा खाने में 1.5x2 की जगह में ये बैठ पाता होगा। इसे पता ये चल रहा है कि टाइट पैंट पहनने वाला हालत पाकी में नहीं रहता है। अक्सर बेशतर मेरा नौजवान हालत नापाकी में रहता है। नौजवानों, फिर उसी मुंह से आप कहते हैं कि हम जन्नती मुसलमान हैं। आप जब इतना खराब लिबास पहन करके बाल इतना खराब कटवाता है कि इसके बाल के कटिंग को देख करके शैतान भी शर्मा जाता है। आपने कभी सोचा है अल्लाह ने आपको मोहम्मद के उम्मती में पैदा किया है? आप से आसम का नाम लेते हैं, आप इमाम हुसैन के नाम का नारा लगाते हैं, आप हजरत अली के नाम का नारा लगाते हैं, आप गरीब नवाज के नाम का नारा लगाते हैं, मगर ये आप बेटुका बाल कटवा करके इस तरह के बुरे लिबास पहन करके जब आप रोड पे निकलते हैं, कोई गैर आपको देखता होगा, वो देख करके आखिर क्या सोचेगा? शायद वो यही सोचेगा नौज़बिल्लाह, शायद यही मजहब इस्लाम है। अरे आपका कैरेक्टर तो ऐसा होना चाहिए था, आपकी सीरत तो ऐसी होनी चाहिए थी, आपका लक्ष्य तो ऐसा होना चाहिए था। बहुत पहले डॉक्टर नादिर शाह इंग्लैंड का कहा था, इस्लाम इज द बेस्ट रिलीजन, नो एनी रिलीजन बेटर देन इस्लाम, इफ एनी रिलीजन हैज द चांस ऑफ रूलिंग ओवर इंग्लैंड, नाउ यू हैव टू थिंक नेक्स्ट 100 years it can only be Islam. Life is the Muhammad ideal is any person, मोहम्मदी से ग्लोबल है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत पहले डॉक्टर नादिर शाह ने कहा था, ऐ दुनिया वालों, अगर आइडियल करना चाहते हो तो किसी दुनियादार की जिंदगी से ना करो। ऐ दुनिया वालों, अगर चलने का तरीका सीखना है तो आमना के लाल की जिंदगी से सीखो, अगर बोलने का तरीका सीखना है तो आमना के लाल की जिंदगी से सीखो, कपड़ा पहनने का तरीका सीखना है तो आमना के लाल की जिंदगी से सीखो, जिंदगी गुजारने का लक्ष्य लेना है तो आमना के लाल की जिंदगी से सीखो। आप बेटी के दयालु दयालु जवानों, आपका भाई आपको ये पैगाम देना चाहता है कि जब आप रोड आपका कैरेक्टर तो ऐसा होना चाहिए था, आपकी सीरत ऐसी होनी चाहिए थी, आपका सूरत ऐसा होना चाहिए था कि जब आप रोड पे निकलते कोई दुश्मनाने इस्लाम की नजर आप पे पड़ती तो आपके सूरत को देख करके, आपकी सीरत को देख करके, आपके लिबास को देख करके वो लोग आपस में ये बातें करते, दुनिया वालों सुनो, तुम लोग जो मुसलमान और मज़हब इस्लाम को बदनाम करते हो, दुनिया वालों सुनो, देखो ये मुल्क भारत है, ये भारत में रहने वाला नबी का गुलाम इतना अच्छा है, वो मदीने में आराम करने वाला आमना का लाल कितना अच्छा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, सुन्नते मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, सुन्नते मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर,
नारे रिसालत जिंदाबाद। आइए किताब का नाम नोट कीजिए। किताब का नाम ऋग्वेद, पेज नंबर किताब का नाम ऋग्वेद, पेज नंबर 9 है, मंत्र नंबर पेज नंबर 9 है, मंत्र नंबर 13 और 14 है। एक और किताब है, किताब का नाम सामवेद है, पेज नंबर 18 है, मंत्र नंबर 22, 23, 26 और 27 है। मंत्र श्लोक सुनिएगा। लहालम लहाहा महालम महाहा वैकुंठम महाहा जापरम महाहा जाको जाको धारम ला इलाहा इल्लल्लाह हिरने पापम इल्ला लम्मा परम पिरम जरम वैकुंठ प्राप्ति तुई जपो नावे मुहम्मदम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अब इसका माना सुनिएगा। वो संसार में रहने वाले लोगों, वो दुनिया में जीवन को बिताने वाले लोगों, वो जमीन पर जिंदगी को गुजारने वाले लोगों, अगर आप स्वर्ग समझते हैं ना, इसको कहते जन्नत को, स्वर्ग द्वार जन्नती दरवाजा। अगर आप स्वर्ग द्वार से गुजरना चाहते हैं, अगर आप बैकुंठ वासी बनना चाहते हैं, अगर आप जन्नत में जाना चाहते हैं, अगर आप नर्क यानी जहन्नम से बचना चाहते हैं, तो दुनिया में कोई ऐसा धर्म या मजहब नहीं है, मगर एक ऐसा मजहब है, सुभान अल्लाह। इस मजहब का नाम मजहब इस्लाम है, सुभान अल्लाह। जिस धर्म का नाम धर्म इस्लाम है, सुभान अल्लाह। उस मजहब इस्लाम में एक ऐसा प्यारा पवित्र मंत्र है, पवित्र जाप है, कि उस मंत्र का आप जाप जपेंगे तो अल्लाह ताला आपके हृदय की सफाई करके आपके सीना को इश्क़े नबी का मदीना बना देगा, सुभान अल्लाह। मंत्र क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह हिरने पापम, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने से, ला इलाहा इल्लल्लाह जब बंदा पढ़ता है तो अल्लाह ताला बंदे के नामे अमाल से पाप यानी गुनाह को हिरन कर देता है, यानी खत्म कर देता है। इल्ला लम्मा परम पिरम जरम बैकुंठ प्राप्ति तुई जपो नामे मुहम्मदम। और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के नाम का माला जपने से अल्लाह ताला बंदे के नामे अमाल में नेकियां लिखता जाता है। तभी तो गुरु नानक ने कहा, पहला नाम खुदा, दूसरा नाम रसूल, तीसरा कलमा पढ़ो नानक तब होई शोर कबूल। और तुलसीदास ने कहा, तुलसी भजन सच्च कोई बिना मोहम्मद पार न होई। चाहे प्रभु कहो चाहे ईश्वर कहो, तुलसी बिना मोहम्मद बैकुंठ प्राप्त न होई। ये उस तुलसी की जबान है, इसने जिंदगी भर आग जमीन पत्थर को पत्थर आसमान के सामने माथा टेका, मगर अंतिम समय में तुलसीदास ने अपने मानने वालों को, अपने भक्तों को आदेश दिया, संदेश दिया, पैगाम दिया, जो मेरे मानने वालों सुनो, मैंने अपनी जिंदगी में जो किया उसे छोड़ दो। अगर तुम लोग जन्नत में जाना चाहते हो, तुम लोग स्वर्गवासी बनना चाहते हो, तो तमाम दुनियादार के दामन को छोड़ दो, मदीने के ताजेदार के दामन को थाम लो। अल्लाह ताला जन्नत का परवाना अता कर देगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मंत्र क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह हिरने पापम, यानी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने से अल्लाह ताला बंदे के नामे अमाल से गुनाह को मिटाता है, और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने से अल्लाह ताला बंदे के नामे अमाल में नेकियां जोड़ता है। अगर आप लोग भी अपने अपने नामे अमाल से पाप यानी गुनाह को मिटाना चाहते हैं तो बुलंद आवाज से पढ़िए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। एक मर्तबा और पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अब आगे बढ़े एक और किताब का आखिर श्लोक, आखिर तर्जमा, बस 2 मिनट। एक और किताब है, किताब का नाम भागवत महान पुराण है, स्कंद नंबर 12 है, अध्याय नंबर 2 है, मंत्र नंबर 17 और 18 है। अज्ञान हेतु कीर्त मोहम्मदान मंदिकारम विनाशम विधायम हेतु दूत है विवेक हे तस्मिनंतरी मलेच आचार है हयात है महामद शूशा कहे समन्विता। अब इसका तर्जमा आप गौर से सुने। अज्ञान हेतु कीर्त मोहम्मदानम, जब पूरी दुनिया में हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा होगा, हर तरफ जुल्म सितम का बाजार गर्म होगा, गरीबों पे अत्याचार किया जाएगा, गरीबों को सताया जाएगा, गरीबों को मारा जाएगा, गरीबों को काटा जाएगा, बेसहारों गरीबों को काटा जाएगा, तो ऐसे अंधकार समय में अज्ञान हेतु कीर्त मोहम्मदानम अंधकारम, ऐसे समय में इस पृथ्वी लोक पर, इस जमीन की छाती पर एक ऐसे बालक का अवतार होगा, एक ऐसे बालक विराजमान होंगे, एक ऐसे व्यक्ति तशरीफ लाएंगे जिनका नाम अज्ञान हेतु कीर्त मोहम्मदानम, जिनका नाम जमीन पर मोहम्मद होगा, सुभान अल्लाह। जिनका नाम, ये हम अपने किताबों की बात नहीं बता रहे हैं, उसके किताब में भागवत महान पुराण में लिखा है अज्ञान हेतु कीर्त मोहम्मदानम, जिनका नाम जमीन पे मोहम्मद होगा। और आगे कहा गया आकाश्यम अहमदम, आकाश्यम अहमदम, और उनका नाम आकाश पे अहमद होगा, सुभान अल्लाह।